नमस्कार कशिश ठाकुर तुझे स्वागत है लोकल रिपोर्ट मास जी बटलाई खास खबरां 8 कने 9 क्लास रे बच्चन जी कोई बोर्ड रे पेपर नहीं सेउर JKAS ऑफिसर समेत सेउर मुलाजिम रिटायर होने का पहला कड्डे NIA कश्मीर में बड़ी जगह पर छापेमारी केरी रेलवे वाले IRCTC में अदो हिस्सों नेनरो फैसलो वापस नहीं सडो आज फिर पेट्रोल कने डीजल री कीमत बेधी बटाए मजा प्रोग्राम भोनोत हुए तब वो कैंसिल उनिशना विस्तारे से सरकार जोर हुआ है कि 8 कने 9 वालन बच्चन के रे पेपर इस बार ऑफलाइन नेले कने तनन इस बार बोर्ड रे पेपर नहीं भोले डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर जोर हुआ है कि स्कूल में पेपर बिल्कुल सेम तरीके से भोले जंसर की पहला होते थे जो JKAS ऑफिसर कने आंख डॉक्टर समेत 8 कम करने वाले मैन के खिलाफ भ्रष्टाचार आरोप थिए ताए तना रिटायर होने कर पहले केडी सडे अधिकारी जो की NIA शुक्र दिहाड़े कश्मीर किच जगह पर छापेमारी केरी अनजोनो मुश्किल है कि छापेमारी किस मामले में चल रही है सूत्रन के मुताबिक रेलवे वाले जे फैसलो किरो थू की आज IRCTA री वेबसाइट में बुकिंग रो 50% हिस्सेदारी शी बोली ते फैसलो वापस नहीं हो आज फिर पेट्रोल कने डीजल री कीमत उच्च लेवल पर पेदी जोई कने सारे रिकॉर्डन में आप नो रिकॉर्ड बे नहीं छाडो कने 35 पैसे फ्री 1 लीटर पर बधे सुई गुवाहाटी में मिनी बस एक्सीडेंट रे दुख भरी खबरें रे पत्ती बटलाया में जा प्रोग्राम म्यूजिकल कार्निवाल भोनोत हुए तब वो कैंसिल अन्य समाचार साथी मेरे इजाजत जरूरत लोकल रिपोर्ट साथी धन्यवाद नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है तुसां अपने चैनल द लोकल रिपोर्ट पर पहुंचा मीनाक्षी कोड़िया ते जे थोड़ी कत करा मजती राज दी खबरां ने ते बारे में गवर्नमेंट सोचो कि 8वीं ते 9वीं क्लास ते बचने कर कोई बोर्ड एग्जाम ना छो डेडवुड टाइम तो पहले कवड़े 8 कर्मचारी ते 100 JKAS अफसर NIA कश्मीर में कई ठाने बुट करी छापेमारी रेलवे ने IRCTC फी बढ़ने तो फैसलो वापस फ्यूल ते दाम लगातार त्रेके दी बढ़े दिल्ली में पेट्रोल 108.64 रुपए हुई गुछो भद्रवा में म्यूजिकल कार्निवल भोर रद्द उन्हें समाचार सुना विस्तार स्थिति डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर तसादुक हुसैन जुओ की एंड क्लास ने पेपर स्कूल में ऑफलाइन बोट लेते तेने ते पद में रिकॉर्ड हैरी तभी मार्क्स देंतले सूत्रे जुओ की जम्मू कश्मीर ती सरकारा 4 JKAS अफसर एक डॉक्टर साथी 8 कर्मचारी करी सूचना क्योंकि तेने ते खिलाफ भ्रष्टाचार तो आरोप बुतो अधिकारी जो की घाव पतो न लग चुकी छापेमारी का मामले में करी रहो छे हालांकि NIA पुलिस ते CRPF की मदद से कश्मीर में छापेमारी करी रहो छे सूत्रे जो की अपनी खान पान दे टिकट आर्ट भी सुरक्षा कर मार्केट सेंटिमेंट्स तो जायजो लेने के बाद रेलवे IRCTC की वेबसाइट बुकिंग तो 50% हिस्सों लेने की मांग तो फैसला वापस नहीं सुचने 35 पैसे लीटर की बढ़ोतरी साथ ही दिल्ली में पेट्रोल की कीमत 108.64 रुपए लीटर सबसे उच्चतम स्तर पर पुजी गुछी डीजल की कीमत में भी 35 रुपए की बढ़ोतरी हुई गुछी द नेशनल कैपिटल में फ्यूल की दर 97.37 रुपए प्रति लीटर हुई गुछी सुई गुवाहाटी में मिनी बस दुर्घटना में मानव तो दुखद नुकसान की बजाय स्थिति भद्रवा में म्यूजिकल कार्निवल करने रद्द इंग प्रोग्राम उन्हें भद्रवाती बजाय 29 अक्टूबर रात 6 बजे जोरावर सिंह ऑडिटोरियम जम्मू में भोयलो उन्हें समाचार से मेरी इजाजत ज्यादा जानकारी कर तो हैरत लोकल रिपोर्ट नमस्कार अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन द लोकल रिपोर्ट में तो हम खैर मकदम से तो मेज़बान है तहमीद यूत्रावाज भुज के खास खबरन पर नजर 8वीं ते 9वीं क्लासिन शुरन छुना कहां ते बोर्ड इम्तिहान 8 मुलाजमीन में JKAS चोर अफसरान आए वक्त गुणे बरतरफ करने NIA वाले उतरे कुशीर मज मौतिद मकामातन पर छाप रेलवे वालों ने IRCTC सहूलियत में फीसन शेयरिंग वापस मुसलसल क्रीमी धुई ईंधन की कीमती मज गो बे इतलट अजाफ ये कि दिल मंशु पेट्रोल 208 रुपए मज तावत यति सित्रावत नजर खबरन पर तफसील सान हुकूमतन वन के 8वीं 9वीं क्लास में सुनन कहांती बोर्ड ये तिमन स्कूलन मज सतह पठी ऑफलाइन एग्जाम है न
سکول ایجوکیشن کشمیر ہند ڈائریکٹر تصدیق حسین میرن وون کہ یمن کلاسن امتحان سکولن مزے ہیں حکومتن کے ذریعہ وون کہ جموں کشمیر مز حکومتن پن 8 ملازمن مز 4 JKS افسران آئی برطرف کرنے یمن مز اخ ڈاکٹر یمس خلاف بدعنوانی ہند الزام آمت لگانے انتظامیہ وون کہ ڈیڈ بوڈ ہٹانا کت عملی کس حصص مز آو ایک طور پر یہ برطرف کرنے حکومتن وون کہ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی لگت کشیر مز معتد مقاماتن پر چھاپ مارن مگر یہ فوری طور پر ونس تین یہ معلوم کی کہ یہ کت بارس معاشی چھاپ لگت مارن پنی کیٹرنگ تو بی ٹیٹرنگ نڑ حفاظت کرنس کیود مارکیٹنگ جذباتن ہند جائزہ نیون بعد ریلوے IRCTC کور ویب سائٹ جاری کور تمو بینکس سی سہولیت یت مز تمو فیس 50% رینیو شیئر کرنک مطالبہ کور یت مز تمو پن فیصلہ کور تبدیل یت مز تمو فیصلہ کور کہ اس نمو یہ پنی فیس شیئرنگ واپس پور ملکس مز پیٹرول تو بی ڈیزل قیمت مز مسلسل 3 دہی آو ات مز اضافہ کرنے یت مز ام ریکارڈ پھٹرو کہ آسمانس تان اوز مہنگائی لگت چھوان 35 روپیہ فی لیٹر ہند اضافہ ست دل مز پیٹرول ہند قیمت 208.64 روپیہ فی لیٹر بلند ترین سطح پہ ووتمت یت سے دیو میں اجازت دلوکا رپورٹ ہند باقی ہیڈ لائن وچن کے روزو تھی بنے شب بخیر. السلام علیکم ناظرین، آپ جڑ چکے ہیں اس کو دلوکا رپورٹ کے ساتھ. آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی خاص سرخیوں پر. 8ویں اور 9ویں جماعت کے طلباء کے لیے کوئی بورڈ امتحان نہیں. 8 ملازمین میں سے 4 JKS کے افسران کو وقت سے پہلے خدمت سے برطرف کر دیا گیا. NI نے کشمیر میں معتد مقامات پر چھاپے مارے. ریلوے نے IRCTC سہولیت فیس شیئرنگ کا فیصلہ واپس لے لیا. مسلسل تیسرے دن ایندھن کی قیمتوں میں اضافہ. دہلی میں پیٹرول 10.64 روپے کو چھو گیا ہے. اسی کے ساتھ نظر ڈالیں گے ہم خبروں پہ تفصیل کے ساتھ. حکومت نے کہا کہ 8ویں اور 9ویں جماعت کے ٹرم اینڈ بورڈ امتحانات موجودہ سیکشن کے لیے اسکول کی سطح پر آمنے سامنے آف لائن بورڈ میں منعقد کیے جائیں گے. اسکول ایجوکیشن کشمیر کے ڈائریکٹر تصدیق حسین میر نے کہا کہ ان کلاسوں کا امتحان معطل اسکول کے ذریعے منعقد کیا گیا. حکومت کے ذریعے نے بتایا کہ جموں کشمیر کے حکومت نے جمعرات کو اپنے 8 ملازمین کی خدمات بشمول 4 JKS کے افسران اور ایک ڈاکٹر جن کے خلاف بدعنوانی کے الزام تھے انتظامیہ سے افسران کو ہٹانے کے عمل کے ایک حصے کے طور پر برطرف کر دیا گیا. حکومت نے بتایا کہ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی جمعہ کو کشمیر میں معتد مقامات پر چھاپے مار رہی ہے. فوری طور پر یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ چھاپے کس صورت میں مارے جا رہے ہیں. اپنی کیٹرنگ اور ٹیکٹنگ بازو کی حفاظت کے لیے اور مارکیٹ کے جذبات کا جائزہ لینے کے بعد ریلوے نے IRCTC ویب سائٹ پر بینک سے سہولیت فیس سے 50% رینیو شیئر کا مطالب کرتے ہوئے اپنے فیصلے کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ذرائع نے کہا جمعہ کو بتایا کہ IRCTC نے جمعرات کو ایک ریگولیٹری فلنگ میں کہا تھا کہ وہ اس کے ذریعے جمعہ قدر سہولت فیس سے حاصل ہونے والے آمدنی کو نومبر سے 50 کے تناسب میں بانٹ دیں گے. 35 پیسے فی لیٹر کے اضافے کے ساتھ دہلی میں پیٹرول کی قیمت 208.64 روپے میں فی لیٹر کی بلندی ترین سطح پر پہنچ گئی ہے. ڈیزل کی قیمت میں بھی 35 پیسے کا اضافہ دیکھا گیا اور قومی راجدھانی میں ایندھن کی قیمت 97.37 روپے فی لیٹر تک پہنچ گیا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے آپ اجازت. دلوکا رپورٹ کی باقی ہیڈ لائن سننے کے لیے آپ بنے رہے. شب بخیر. Good evening everyone, I'm Meenakshi Goria. You have joined your channel The Local Report. Now let's start the today's headlines. No board exams for 8-9 standard students, government. Deadwood 4 JKS officers among 6 employees terminated from services prematurely. NIA carries out raids at multiple locations in Kashmir. Railway withdraws IRCTC convents fee sharing decision. Fuel prices increased for third consecutive day. Petrol touches ₹1.8.64 in Delhi. Musical carnival cancelled in Bhadrawa. Now news in details.
The government has said the term and board examinations of 8th and 9th standard shall be conducted at school level for the contact session in face-to-face offline mode. Director of School Education Kashmir, Tasadduq Hussain Mir said that the examination for these classes will be conducted by the concerned schools and they shall follow the same pattern of previous academic years to assess the school accordingly. J&K government on Tuesday terminated the services of 8th office employees including 4 JKAS officers and a doctor against who were their charges of corruption as a part of the process to remove deadwood from the administration, official sources said. They said that the government disbanded the services of the 8 employees under Article 226 of the Jammu and Kashmir Civil Service Regulations. The National Investigation Agencies conducted raids at multiple locations in Kashmir on Friday, officials said. It could not be immediately ascertained in which case these raids are being carried out. The officials, however, said that raids by NIA sleuths with the assistance of police and CRPF are being carried in several districts of Kashmir. To protect its catering and ticketing arm and after taking stock to market sentiments, the railways had decided to reserve its decision demanding 50% revenue share from convenience fee booking on the IRCTC website, sources said on Friday. Petrol and diesel prices increased for the third consecutive day to touch record high levels across the country. With a hike of 35 paisa a litre, the price of petrol in Delhi rose to its highest ever level of Rs 108.64 a litre. The price of diesel also saw a hike by 35 paisa and took the fuel rate to Rs 97.37 per litre in the national capital. Musical carnival Bhadrava was cancelled due to tragic loss of human lives in Sivgawadi minibus accident. It has been rescheduled at Zorawar Singh Auditorium, Jammu, instead of Bhadrava bus stand at 6 p.m. 29 October. This is all for today. We will meet tomorrow. Till then, good luck.